जामिया का पहला इनाम जो हासिल किए हैं हाफिज मोहम्मद यूनुस, इतने इनामात हैं कि वो आते आते थक जा रहे हैं। आइए चांदी की अंगूठी हासिल करें। अब एक अहम कार्रवाई है। अल्हम्दुलिल्लाह, अहबाब मुतवज्जे हो जाएं। जामिया के फारिगीन की एक बड़ी नुमाया सिफत है, एक पहचान है कि ये खिताबत के मैदान में अपनी तकरीर का जौहर दिखाते हैं। बड़े अच्छे खतीब और मुखर्रिर होते हैं माशाअल्लाह, और इसका इतराफ़, इस हकीकत का इतराफ़ हर आमो खास कर रहे हैं। पिछले चंद सालों से खिताबत के साथ सहाफत के मैदान में हमारे फारिगीन को निखारने, संवारने के लिए और माहिर बनाने के लिए जामिया से जहां 18 सालों से पाबंदी के साथ सालनामा सलसबील तलबे जामिया शाये कर रहे हैं, उनकी कोशिशों से मंजर आम पर आ रहा है। उसी के साथ पिछले 3 सालों से असातिज़े जामिया का 2 माही मजल्ला अर्रुश्द और हमारे फारिगीन अल्हम्दुलिल्लाह फरागत के बाद अपना कलमी सफ़र भी शुरू कर दिए हैं, किताबें तैयार कर रहे हैं, तसनीफ फरमा रहे हैं। तो कुल 2 मजल्ले और 2 किताबों का इजरा है। मैं सदर इजलास हजरत मौलाना फजीलतुल डॉक्टर उबैदुर रहमान सलफी मदनी हफिज़हुल्लाह, मुदीर मरकज इमाम बुखारी तलौली भिवंडी, आपसे पुरखुलूस अदबन गुजारिश करता हूँ कि सबसे पहले मजल्ला सलसबील जो तलबे जामिया का सालनामा है, जो पंज लिसानी 5 जुबानों पर मुश्तमिल है, उर्दू, अरबी, अंग्रेजी, तेलुगु, कन्नड़ा, इन जुबानों में इसमें आपको कीमती मज़ामीन मिलेंगे इंशाअल्लाह। इसका इजरा फरमाएं। मजल्ला सलसबील और इजरा फरमाकर उसकी पहली कापी सदर जामिया को पेश करें। बारकल्लाहु फीकुम, माशाअल्लाह। मोहतरम मुअज़्ज़ज़ सदर जामिया को पहली कापी पेश की जा रही है। अब आपके सामने 2 माही मजल्ला अर्रुश्द जो जामिया के असातिज़ा और जामिया का तर्जुमान है माशाअल्लाह, 3 सालों से बड़ी पाबंदी के साथ इसका इजरा हो रहा है। इसका इजरा फरमाएंगे मेहमान मुखर्रिर फजीलतुल शेख हाफिज अब्दुल अजीम उमरी मदनी हफिज़हुल्लाह, और इसकी पहली कापी अलहाज सैयद यूनुस साहब हफिज़हुल्लाह बल्लारी को पेश करेंगे। इसके बाद एक किताब, इस किताब का इजरा फरमाएंगे हजरत मौलाना अब्दुल बासित साहब जामी रियाजी हफिज़हुल्लाह, शेखुल हदीस जामिया मोहम्मदिया अरबिया रायदुर, और उसकी कापी, पहली कापी मुअज़्ज़ज़ सेक्रेटरी जामिया सैयद अमीर हमजा अब्बास हफिज़हुल्लाह को पेश करेंगे।
चौथी किताब जो जामिया के एक फारिग हाफिज मोहम्मद इसहाक जामई जो अभी जामिया इस्लामिया मदीना में ज़ेर तालीम है, माशाअल्लाह बड़े होनहार फारिग, उन्होंने एक किताब को तरतीब दिया है रहमत इलाही के नाम से। इस किताब का इजरा फरमाएंगे मुकर्रर खुसूसी शेख अब्दुल सलाम साहब जामी हफिज़हुल्लाह बुयूरी। और जनाब सैयद अब्दुल सलाम साहब बल्लारी हफिज़हुल्लाह उनको पहली कॉपी पेश करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह किताबें तकसीम की जाए स्टेज पर। मजल्लात फाइल है अब्दुल्ला पीछे से जल्दी दो। मैं हमारे मुअज़्ज़ज़ उलमा से गुजारिश करता हूँ कि खड़े हो जाए और किताब का इजरा फरमाएं। पीछे लो, चारों दोनों मजल्ले और दोनों किताबें अपने हाथ में ले लें और उसकी एक तस्वीर ले ली जाए। पीछे किताबें पहुंचाई जाए। माशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारे अमायदीन की, जिम्मेदारों की, खादमीन की, मुअज़्ज़ज़ उलमा की तमाम मेहनतों और कोशिशों को कबूल फरमाए। बारकल्लाहु फीकुम, जज़ाकुमुल्लाह खैर। माशाअल्लाह अफ़ाअल्लाह। मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप तशरीफ लाएं और इन किताबों और मजल्लात पर अपने कीमती तासुरात पेश करें। फलितफ़ज़ल मशकूरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला बिलिसानि कौमिही लियुबय्यिना लहुम। सदर इजलास, मेहमानान खुसूसी, वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम और मेरे असातिज़ाए इज़ाम हफ़िज़कुमुल्लाह व रआकुम, ये मेरे लिए जिम्मेदारी के तौर पर हुक्म दिया गया है कि मैं इन मजल्लात पर कुछ अपने तासुरात पेश करूं। सबसे पहले मजल्ला सलसबील है जो अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से तकरीबन 18 साल से ये मजल्ला निकल रहा है। और उसी तरीके से मजल्ला रुश्द जो कि 2 माही है, असातिज़ा और दाखिली और बैरूनी कलमकारों के मज़ामीन इसमें मौजूद होते हैं। मेरे इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने दौर हादिर में जिन नेमतों से हमें नवाजा है उसमें से एक बेहतरीन नेमत ये तहरीर है। और तहरीर भी आज़ाद, तहरीर के वो प्लेटफार्म्स हैं जहाँ पर हर कोई लिख सकता है, एतराज़ करने वाले एतराज़ कर सकते हैं और मुनहरिफीन अपने मुनहरिफ अफकार और ख़यालात को पेश कर सकते हैं और साथ में उनका रद्द भी किया जा सकता है। और रद्द करना हर जानने वाले के लिए वाजिब है। अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया और रसूलों को कौम की ज़बानों में भेजने का मकसद बताते हुए अल्लाह ताला ने कहा कि हमने हर रसूल को कौम की ज़बान में भेजा है ताकि वो वाज़ेह अंदाज में खोल खोल करके शरीयत के अहकामात, अल्लाह तबारक व तआला के पैगामात उम्मत तक, कौम तक पहुँचाएँ। अब वो ज़िम्मेदारी अंबिया के वारिसीन पर है और इसी तरीके से उन तमाम से है जो इल्म से कुछ ना कुछ वास्ता रखते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कलम को सबसे पहले पैदा करके कलम की अहमियत बताई है और वो क़यामत ता क़यामत मुसल्लम है। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने
قلم کے ساتھ یعنی تحریر و صحافت کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زبان و بیان کو ایک نعمت قرار دیا ہے۔ دلیل یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ رحمان میں بہت ساری نعمتوں کو ذکر کیا ہے۔ ہر نعمت کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے سوال کیا ہے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان نعمتوں کا آغاز زبان و بیان سے ہی کیا ہے کہ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان۔ تو یہ زبان و بیان اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے نعمت ہے۔ قلم اور قلم کے ذریعے سے، زبان کے ذریعے سے بھی جہاد ہوتا ہے، اور ابھی دور حاضر میں یہ جو منحرف افکار، خیالات، نظریات ہیں، اس سلسلے میں یہ کوششیں متواضعانہ ہوں، جیسی بھی ہوں، قابل تعریف ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ان کوششوں کو قبول فرمائے۔ سب سے پہلے مجلہ السلسبیل ہے جو کہ پنج لسانی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے جتنے بھی طلباء یہاں پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ ان مضامین کے لکھنے والے ہوتے ہیں، اور جتنے علاقوں سے طلباء تعلیم حاصل کر رہے ہیں تقریباً ان میں سب سے زیادہ جو بولی جانے والی زبانیں ہیں ان تمام ہی زبانوں پر مضامین موجود ہوتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس مجلے میں مختلف مضامین ہیں، عقائد کے تعلق سے، عبادات، معاملات، فقہیات اور اخلاق و آداب کے تعلق سے مختلف مضامین ہوتے ہیں۔ تیسری خصوصی بات یہ ہے کہ مجلہ السلسبیل میں مشہور جو علمی شخصیات ہیں جو یا تو اپنی علمی شہرت کے باوجود عوام میں غیر معروف ہیں اور عوام ان کو جانتی پہچانتی نہیں ہے، جبکہ عوام کا ان کو جاننا ضروری ہے تاکہ ان سے علمی استفادہ ہو سکے، تو اس کے لیے کاوش کے طور پر اس میں ایک خاص مضمون ہوتا ہے جس کو نام دیا گیا ہے خاص ملاقات کا، اور جس میں ان کا انٹرویو لیا جاتا ہے اور ان کے مشاہدات، تجربات اور علمی استفادوں سے یہ مضمون مزین ہوتا ہے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ اس مجلے میں بھی اور دوسرے مجلوں میں بھی خالص صحیح و مستند روایات کو علامہ البانی رحمہ اللہ کے تحقیق پر اعتماد کرتے ہوئے پیش کیا جاتا ہے۔ پانچویں بات یہ ہے کہ اقوال اور اقتباس ہیں۔ عموماً اکثر مجلوں میں دیکھا جاتا ہے کہ اقوال اور اقتباس کے بارے میں حوالے کا اہتمام نہیں ہوتا، لیکن اس مجلے میں الحمدللہ قول اور اقتباس مدلل ہوتا ہے اور حوالہ جات سے مزین ہوتا ہے تاکہ پڑھنے والا اس قول کی طرف رجوع کرے اور اس کتاب کے ذریعے سے یا اس مصدر کے ذریعے سے مزید استفادہ کر سکے۔ آخر بات یہ ہے کہ مجلے کے اخیر میں متعلقین جامعہ اور ابنائے جامعہ میں سے کسی ایک کی سوانح حیات کے تعلق سے مضمون ہوتا ہے۔ آپ یعنی جامعہ اور جامعہ سے منسوب جو بھی شخصیات ہیں ان کے سوانح حیات، حالات زندگی کا مطالعہ اس مجلے میں کر سکتے ہیں۔ دوسرا مجلہ ہے مجلہ رشد جو کہ 2 ماہی ہے، دینی، علمی، اصلاحی ترجمان ہے یہ جامعہ محمدیہ عربیہ کا، اور اس میں اساتذہ، ابنائے جامعہ اور بیرونی قلمکاروں کے مضامین ہوتے ہیں، اور سارے مضامین الحمدللہ خالص سلفی منہج اور اس کی دعوت کے عکاس ہوتے ہیں۔ اور یہ کہ اس میں بھی صحیح احادیث کے سلسلے میں علامہ البانی رحمہ اللہ کی تحقیق پر اعتماد کرتے ہوئے احادیث کی تخریج کا اہتمام ہوتا ہے۔ اور یہ مجلہ سالانہ ایک خصوصی شمارہ بھی شائع کرنے کا ابھی اہتمام شروع کیا ہے۔ اس میں سے اب تک 3 سالنامے کہ شائع ہو چکے ہیں۔ سب سے پہلا ہے رمضان کے احکام کے تعلق سے رمضان نمبر، اور دوسرا ہے نوجوانوں کے مسائل نمبر، اور تیسرا ہے رمضان کے مسائل کے متعلق رمضان کے احکام کا پہلا نمبر ہے، اور نوجوانوں کے مسائل، اور اسی طریقے سے رمضان کے مسائل۔ اور 2 کتابیں جو ابھی جس کے رسم اجرا کا اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے ہمیں دیدار کا شرف بخشا، وہ ناظم جامعہ حفظہ اللہ کی مضامین، مجموعہ مضامین کی پر ترتیب شدہ کتاب ہے جس کو شیخ نے نام دیا ہے نوشتہ قلم، اور سارے مضامین جیسا کہ میں نے سرسری طور پر کچھ مطالعہ کرنے کا اللہ تبارک و تعالی نے ابھی جلد بازی میں موقع دیا،
تو شیخ یعنی تعارف کے نہ محتاج ہیں، اور ہم شاگرد شیخ کی جو ہے کیا ہی تعریف کرے کہ شیخ نہ ہی تعریف کے محتاج ہیں اور نہ ہی تعارف کے محتاج ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی منزلت کو، قدر و منزلت کو اور بلند کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے ذریعے سے مزید لوگوں کو نفع پہنچائے۔ مضامین جامع اور مدلل ہیں، اور مسائل کا استیعاب بھی شیخ رحمہ اللہ، شیخ حفظہ اللہ کے مضامین میں موجود ہے۔ اور چوتھی کتاب ہے رحمت الہی، طالب جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ مسالہ محمد اسحاق حفظہ اللہ کی یہ کتاب ہے صفت رحمت کے تعلق سے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت رحمت، اور اس صفت رحمت کو جو لوگ اس پر عمل کرتے ہیں، اس کو اختیار کرتے ہیں، وہ لوگ کون سے انعامات پاتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس رحمت کو پانے والے لوگ کون ہیں، اور اس سے محرومین لوگ کون ہیں۔ اسی طریقے سے رحمت کے تعلق سے، رحمت الہی کے تعلق سے متفرق مسائل کو آپ نے ذکر کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ان کے میزان حسنات میں بنائے، اور اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ علمی اور دعوتی میدان میں شرف قبولیت سے نوازے۔ آمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ، بارک اللہ فیک، جزاک اللہ خیر۔ اب تک آپ مجلات اور کتابوں پر تاثرات سن رہے تھے۔